दोस्तों, आज का प्राइम न्यूज़ बहुत ही खास होने वाला है, इसलिए कि हम बात करने वाले हैं अमेरिका के इलेक्शन में मुसलमानों ने क्या किरदार अदा किया, क्या रोल अदा किया और किस नजरिए के तहत वोट दिया है। इसलिए आपसे उम्मीद करूंगा कि आप वीडियो आखिर तक देखेंगे। नाज़रीन, पहली अहम बात आपको बता दें कि 3 मुस्लिम अरकान मुंतखब होकर आई हैं, राशिदा तलीब, इल्हान उमर, ऐमान जोदिहा। राशिदा तलीब और ऐमान जोदिहा ये दोनों फलस्तीनी नजाद हैं। इल्हान उमर ये सोमालिया से आती है। दूसरी अहम बात आपको बता दें कि मुसलमानों की नुमाइंदा तंजीम काउंसिल ऑन अमेरिकन इस्लामिक रिलेशंस ने ये सर्वे पेश किया है कि मुसलमानों ने तकरीबन 70% मुसलमानों ने जो बाइडन के हक में वोट डाला है, डेमोक्रेटिक पार्टी के हक में वोट डाला है, जिससे कि 3 मुस्लिम अरकान जीत कर भी आ चुकी हैं, जिसका हमने तस्करा ऊपर कर दिया है। ये 2 बातें आपके जहन में रहें। उसके बाद हम बात करेंगे कि मुसलमानों ने ट्रंप को क्यों नकार दिया। 70% वोट जो बाइडन को जाना साफ इशारा दे रहे हैं कि मुसलमानों ने जो बाइडन को नकार दिया है। आखिर क्या वजूहात थी? नाज़रीन, पहली वजह जो सबसे अहम थी कि ट्रंप ने मुसलमानों को लेकर आए दिन तंज के तौर पर बयानात दिए हैं। अमेरिकन मुसलमानों को लेकर बहुत ज्यादा तंज किए हैं और राशिदा तलीब और इल्हान उमर आए दिन उनसे टकराते रहे हैं। दूसरी बात यह थी कि ट्रंप का इस्लाम के तय नजरिया समझ में नहीं आता था। तीसरी बात यह थी कि मुसलमानों को मिली हुई हुकूमती सहूलत को खत्म कर देना चाहता था। चौथी वजह यह थी कि आइंदा में मुसलमानों के लिए खतरात का इशारा भी दे चुका था। जी हाँ नाजरीन, आपको बता दें कि मुसलमानों को कुछ सहूलियात मिलती थी, जिसके तई ट्रंप ने कानून पास कर दिया था और मुसलमानों की सहूलियात को खत्म करने का ऐलान किया था और ये कहा था कि अगर मैं 2020 का इलेक्शन जीता तो ये जो सहूलतें मुसलमानों को दी गई है उन्हें खत्म कर दूंगा। और अगली और अहम बात यह है कि जात पात को लेकर हमेशा शक के घिरे में रहता था, जैसा कि अफ्रीकन कालों का मसला हो या एशियन मुसलमानों का मसला हो, यानी अकलियतों के तय हमेशा शक में घिरे रहते थे डोनाल्डो ट्रंप। तो ये वो वजह थी जिसकी वजह से मुसलमानों ने डोनाल्डो ट्रंप को नकार दिया और उन्हें वोट में साथ नहीं दिया। अब सवाल ये होता है कि 17% मुसलमान जिन्होंने ट्रंप को वोट दिया है, तो उन्होंने किस नजरिए की बिना पर डोनाल्डो ट्रंप को वोट दिया है। तो नाज़रीन, हम तो सिर्फ कयास रख सकते हैं और चंद चीजें ऐसी हैं जिसकी बुनियाद पर हम ये कह सकते हैं कि चूंकि ट्रंप के दौरे हुकूमत में एक खास चीज आपने गौर की होगी कि इस्लामी ममालिक पर कोई भी ड्रोन हमला नहीं किया गया। इसी तरह फौजों को वापस बुलाने का सिलसिला भी जारी हो गया और ट्रंप ने तमाम ही इस्लामी ममालिक से जंग बंदी का ऐलान किया। तो ये एक अहम बात थी और ये खूबी कहिए ट्रंप की कि उसने इस चीज को लाजिम पकड़ा, जिसकी वजह से हो सकता है कि 17% मुसलमानों ने उसे वोट दिया है। और दूसरी वजह तो साफ है कि कुछ अंधभक्त मुसलमानों में भी है कि कोई कितना भी इस्लाम के खिलाफ बोले, मुसलमानों के खिलाफ बोले, लेकिन मुसलमान चंद उसे ही पसंद करते हैं। तो हो सकता है कि 17% में से कुछ फीसद इस नजरिए के भी हो। अब सवाल ये होता है कि 70% मुसलमानों ने जो बाइडन को क्यों पसंद किया। ट्रंप को नापसंद करने की वजह तो साफ है कि मुसलमान एक जज्बाती कौम है और मुसलमान साफ दिल की कौम है। जो मुसलमान के तई अच्छा नजरिया रखता है तो मुसलमान उसे अपना हमदर्द समझते हैं। जो उनके तई बुरा नजरिया रखता है, जमहूरियत के तई बुरा नजरिया रखता है, तो मुसलमान उसे गलत समझते हैं। इस बिना पर डोनाल्डो ट्रंप को इनकार कर दिया। लेकिन जो बाइडन में ऐसी क्या खुसूसियात थी कि जिसको लेकर मुसलमानों ने भरपूर अंदाज में उसे वोट दिया और 3 अरकान मुस्लिम जीतकर भी आ गई। नाज़रीन, पहली अहम खुसूसियत, एक वीडियो बहुत ज्यादा वायरल हुआ था डेमोक्रेटिक पार्टी के सदारती उम्मीदवार जो बाइडन का, कि जिसमें वो मुस्लिम नौजवानों से खिताब कर रहे थे, मुस्लिम नौजवानों को तसल्ली दे रहे थे। जिस वक्त मुस्लिम नौजवान इस फिक्र को लेकर के हमारे साथ क्या होगा अमेरिका में रो रहे थे, तो जो बाइडन ने उन्हें तसल्ली दी थी और कहा था कि थोड़ा सा सब्र कर लो,
میں اگر صدر بن گیا تو اسلام اور مسلمانوں کو امریکہ میں کوئی خطرہ نہیں ہوگا، اسلام اور مسلمانوں پر کوئی تشدد نہیں ہوگا۔ واضح الفاظ میں جو بائیڈن نے امریکن نوجوانوں کو یہ تسلی دی تھی۔ دوسری وجہ جو بائیڈن کی یہ صاف تھی کہ وہ مسلمانوں کے تئیں بہت زیادہ نرم رویہ اختیار کرتے ہیں اور اپنے بیانات میں، خطابات میں ہمیشہ یہ کہتے رہے ہیں کہ ہم ہر ذات پات کو لے کر چلنے کا کام کریں گے۔ تیسری وجہ یہ تھی کہ انہوں نے کہا تھا کہ ڈونالڈ ٹرمپ نے جو قانون بنائے ہیں، جو ظلم کے قانون ہیں، انہیں ہم ختم کر دیں گے۔ تو اس میں سے ایک ظلمن قانون یہ بھی تھا کہ مسلمانوں کو حکومتی سہولتوں سے محروم کرنا۔ تو جو بائیڈن کا یہ وعدہ بھی مسلمانوں کے تئیں بہت اچھا تھا، اس وجہ سے مسلمانوں نے پسند کیا ہے۔ اور اگر آپ انڈین چینلز دیکھتے ہوں گے، جو کہ بہت کم دیکھنا چاہیے، جو ایماندار ہے انہیں ہی دیکھنا چاہیے، تو ایک چینلز بتا رہا تھا کہ جو بائیڈن ہندوستان کے لیے کتنا بہتر ہے۔ تو دیکھیے، جو بائیڈن ہندوستان کے تئیں تو یہی نظریہ رکھتے ہیں کہ ہمیں ہندوستان سے مل کر کام کرنا ہے، لیکن ہندوستان میں جو اس وقت کی حکومت ہے، اس نے جب CAA کا قانون پاس کیا، اسی طرح NRC کا مدعا اٹھایا، تو اس وقت جو بائیڈن نے صاف طور سے ڈونالڈ ٹرمپ کو خط لکھا تھا کہ ہندوستان میں جمہوریت کو قتل کیا جا رہا ہے، اور CAA اور NRC پر سخت انداز میں انہوں نے آواز اٹھائی تھی۔ کشمیر کے مدعے پر بھی، 370 کے مدعے پر بھی جو بائیڈن نے واضح طور سے کہا تھا کہ کشمیریوں پر ظلم ہو رہا ہے، اور تقریباً 30 سے 50 ارکان امریکن کانگریسی ارکان نے ڈونالڈ ٹرمپ کو خط لکھا تھا کہ کشمیر کے مدعے پر آپ خبر لیجئے۔ تو کہیں نہ کہیں جو بائیڈن CAA، NRC اور 370 ہندوستانی حکومت کے نظریے کے خلاف نظر آتے ہیں، تو جس کو لے کر کہیں نہ کہیں میڈیا بھی تشویش کا اظہار کر رہی تھی کہ ہماری نیتیوں سے جو بائیڈن کہیں نہ کہیں ہمارے خلاف کھڑے ہوئے نظر آتے ہیں۔ لیکن جب ٹرمپ نے یہ کہہ دیا تھا کہ ہندوستان کی ہوا، موسم خراب ہے، تو اس وقت جو بائیڈن نے ٹرمپ پر طنز کیا تھا کہ ہندوستان کی ہوا کو آپ خراب نہیں کہہ سکتے۔ تو سنکیت صاف دے دیا تھا جو بائیڈن نے کہ ہمیں وہاں کی سرکار کی نیتیوں سے اعتراض ہے، ہندوستان سے کوئی اعتراض ہمیں نہیں ہے، یعنی کہ ہندوستان سے انہیں کوئی نفرت نہیں ہے، یہاں کی سرکار کی جو نیتیاں ہیں اس پر انہیں اعتراض ہے۔ تو کہیں نہ کہیں CAA اور NRC کا مدعا یہ مسلمانوں کے خلاف ہی نظر آ رہا تھا، اسی طرح آ رہا تھا اور ہے۔ اسی طرح 370 کے مدعے پر بھی اکثریت مسلمانوں کی کشمیر کی واویلا اور شور مچا رہی تھی اور اپنے آپ کو بچانے کی کوششیں کر رہی تھی۔ تو کہیں نہ کہیں مسلمانوں نے یہ چیزیں بھی دیکھی ہوں گی کہ بیرون ممالک کے جو مسائل مسلمانوں پر جو ظلم ہو رہا ہے، جو بائیڈن اس کے لیے بھی آواز اٹھا رہے ہیں۔ تو یہ چیزوں کو دیکھ کر مسلمانوں نے کہیں نہ کہیں جو بائیڈن کو پسند کیا ہے۔ اب یہ تو وقت ہی بتائے گا، ہم کسی کے دل میں اور دماغ میں گھس کر تو نہیں دے سکتے، لیکن ظاہری اعتبار سے ہی ووٹ دیا جاتا ہے کہ ظاہر میں کیا وعدے کیے جا رہے ہیں اور کیا بھروسہ دلایا جا رہا ہے۔ ہم امید یہی کریں گے کہ اگر جو بائیڈن جیت کر آتے ہیں تو وہ پکی جمہوریت، جو کہ ان کی پارٹی جمہوریت میں مشہور ہے، اس پر چلیں گے اور مسلمانوں کے سمیت پورے امریکیوں کے حقوق ادا کریں گے، اور بیرون ممالک میں بھی ظلم و ستم سے خود بھی بچیں گے اور دوسرے لوگوں کو بھی بچائیں گے۔ ناظرین، اسی طرح کی بے باک اور لاجواب خبریں پانے کے لیے ہمارے YouTube چینل بے باک نیوز لائیو سے جڑ جائیے، سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور اپنے دوستوں میں شیئر بھی ضرور کیجئے۔